बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है आप सब लोगों का। आप लोगों ने वीडियो का जो टॉपिक है वो थंबनेल पे देख लिया होगा। आज मैं आप लोगों से बात करूंगी इम्पैक्ट ऑफ सोशल मीडिया। इस टॉपिक पे इतनी वीडियोस आपको देखने को नहीं मिलेंगी उर्दू लैंग्वेज में। यहाँ पे ये जो टॉपिक है विद द पैसेज ऑफ टाइम मेरे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस क्रिएट कर गया, एंड दिस इज़ द मेन रीज़न कि इस टॉपिक की वजह से आई थॉट कि मैं अपना जो कंटेंट है, जो अपना टाइप ऑफ माय वीडियोस है, उसको थोड़ा सा चेंज करूं। अच्छा, यहाँ पे सबसे पहले मैं छोटी सी एक बात करना ना चाहूँगी, उसके बाद मैं मेन टॉपिक पर आती हूँ। मुझे कुछ लोगों ने, कुछ मेरे व्यूअर्स ने, ऑडियंस ने पर्सनली मैसेज किया, कुछ वीडियोस के कमेंट्स में मैसेज आया कि मेरा जो कंटेंट है या जो मेरा स्टाइल है वीडियो मेकिंग का, वो बाकी यूट्यूबर्स फॉलो करते हैं या कॉपी पेस्ट करते हैं। मैं उन यूट्यूबर्स का नाम नहीं लेना चाहूँगी। कमेंट्स में कुछ लोगों ने मेंशन किया, पर्सनली मुझे मैसेज किया कि उनको आपको क्रेडिट देना चाहिए। देखिए, जो लोग मुझे डे वन से फॉलो कर रहे हैं, जो मेरी ऑडियंस है, जो मुझे फ्रॉम वेरी स्टार्ट फॉलो करिए, थोड़ा सा आप लोग मेरी पर्सनैलिटी को समझ गए होंगे। हमें थोड़ा सा इन बेसिक निटी-ग्रिटी एस्पेक्ट से थोड़ा आगे निकलना पड़ेगा। किसने किसको कॉपी किया, क्रेडिट देना है, क्रेडिट नहीं देना है, आई थिंक सो ये चीज़ें मैटर नहीं करती। वो उनके मामले, उनकी चीज़ें हैं कि उन्होंने किसको क्रेडिट, बट द पॉइंट इज़ कि आप लोगों को तो खुश होना चाहिए कि अगर मैं एज अ ट्रेंड सेटर या मेरे किसी एस्पेक्ट को या मेरे किसी स्टाइल को या मेरी किसी बात को दूसरे कॉपी कर रहे हैं, तो इसमें तो आई थिंक सो खुश होने की बात है, रादर इसके कि इस पे ये मैं कंप्लेंट करूं बाकी यूट्यूबर से कि उनको मुझे क्रेडिट देना चाहिए। सो मैं नाम नहीं लूँगी सॉरी, पर कमेंट्स में लोगों ने उनके नाम मेंशन किए। कुछ कमेंट्स ज़्यादा सिवियर थे, उनकी थोड़ी सी हार्श लैंग्वेज थी, मैंने उनको डिलीट रिमूव कर दिया। अच्छा, अब टॉपिक पे आ जाते हैं। यहाँ पर जब हम बात करते हैं इम्पैक्ट ऑफ सोशल मीडिया, या मेरा जो टॉपिक है कि डेली रिमाइंडर सोशल मीडिया इज़ फेक, यहाँ पे इसकी दो साइड्स हैं। मेरा जो यूट्यूब जर्नी है, इसको मैंने मेंशन किया आप लोगों से, ऑलमोस्ट अब 2 साल होने को हैं। 2 साल पहले मैं इस सोशल मीडिया को यूज़ करती थी एज एन ऑडियंस, एज अ व्यूअर फॉलो करती थी। अब जब 2 साल हो चुके हैं तो मैं इसको एज अ कंटेंट क्रिएटर कह लें या जो भी, अब मैं खुद एक ऑपोजिट साइड पर जाकर बैठ के ये काम कर रही हूँ। तो मैं इसके दोनों एस्पेक्ट्स आप लोगों से शेयर करना चाहूँगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं जो 2 साल हो गए मुझे जब मैं अपने यूट्यूब कंटेंट बना रही हूँ। देखिए, स्टार्ट में मैंने आप लोगों से मेंशन किया, जब मैंने अपना चैनल स्टार्ट किया तो मेरा तो मेन पर्पस था कि मैं अपनी जो वीडियोस हैं उसका बेसिक पर्पस होगा कि मैं अपनी वीडियोस के थ्रू इंफॉर्मेशन दूंगी रिगार्डिंग सेटलमेंट इन टर्की। इस टॉपिक पे मेरी वीडियोस होंगी और मैं इस टॉपिक रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन दूंगी लोगों को। विद द पैसेज ऑफ टाइम थोड़ा सा ये एस्पेक्ट बोरिंग होना शुरू हो गया, और जहाँ तक मुझे और ज़्यादा मैंने मेंशन किया, मुझे कॉन्फिडेंस आना शुरू हुआ। तो एक एस्पेक्ट ज़रूर होता था माइंड में, लाइफ में, कि कोई ऐसा काम किया जाए जो लोगों से हटके हो। इसका मतलब ये नहीं कि एक 1.5 इंच की मस्जिद बना ली जाए और एक बिल्कुल यूनिक एक अपना स्टाइल, बट कुछ समथिंग ऐसा हो जो हट के हो और थोड़ा सा एक, आप कह लें, एक सोसाइटी की, एक कल्चर की, एक उसको एक हेल्प सपोर्ट हो, आप कुछ कंट्रीब्यूट करें। रादर इसके कि ये एक आज की वीडियो में मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहूँगी कि मैं चाहूँगी कि मेरा जो स्क्रिप्ट है या जो मैं बोल रही हूँ मैं इसको फ़्लो में बोलूँ, बिकॉज़ मोस्ट ऑफ़ द टाइम 80-90% जो मेरा वॉइस ओवर होता है, मैं इसको पॉइंट्स नोट कर लेती हूँ और उसकी बहुत एडिटिंग होकर आप तक वो वीडियो पहुँचती है। ये टॉपिक इज़ वेरी क्लोज टू माई हार्ट, सो आई वॉन्ट कि आज की वीडियो में मैं चाहती हूँ कि मैं फ़्लो में बोलूँ। उसमें बेशक कुछ मिस्टेक्स होंगी, उनको काइंडली आप लोग नज़रअंदाज कर दीजिएगा, उसको इग्नोर कर दीजिएगा। सो बात कर रही थी मैं आप लोगों से कि मेन पर्पस हमारी वीडियो बनाने का मेरा हमेशा माइंड में था कि जब मैं टर्की रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन दे रही थी तो एक एस्पेक्ट तो ये था कि मुझे उस तरह सीरियस नहीं लिया गया जिस तरह एक इंफॉर्मेशन गिविंग यूट्यूबर को सीरियस लेना चाहिए। मैं इस फैक्ट को एक्सेप्ट करूँगी कि मैं एक हाउस वाइफ हूँ, एंड ऑल्सो ऑन द अदर साइड आई एम फीमेल। एक
हाउस वाइफ और वो भी अगर फीमेल हो, उसके मुंह से आने वाली इंफॉर्मेशन उतनी ऑथेंटिक नहीं होती जितनी किसी मेल के मुंह से आपको मिलती है। सो ये एक बड़ा एक जेन्युइन एस्पेक्ट था और मैं इस बात को अंडरस्टैंड करती थी कि बेशक मेरा बाहर मूवमेंट होती है, मेरे हस्बैंड यहाँ नहीं होते, मैं अपने बच्चों के साथ अकेली होती हूँ, मुझे सारे जो टर्की में जो बेसिक रूल्स रेगुलेशंस हैं, इश्यूज़ रिगार्डिंग सेटलमेंट इन टर्की है उसके बारे में मुझे सारी इन्फॉर्मेशन थी। बट स्टिल एक जो व्यूअर के ऑडियंस के माइंड से देखा जाए तो हर कोई मुझे परसीव करता था दैट आई एम एन हाउस वाइफ और मैं कोई वर्किंग वुमेन नहीं हूँ, तो वो एक इंफॉर्मेशन को उस अथेंटिसिटी से नहीं देखा जाता था। बट ऑन द अदर साइड एक मेन एस्पेक्ट माइंड में हमेशा होता था कि मैं कुछ ऐसा काम करूं जहां पे मैं सोसाइटी और कल्चर को कंट्रीब्यूट करूं, कुछ मैं ऐसा काम करूं जो किसी के फ़ायदे का हो। मैं विद ड्यू रिस्पेक्ट ऑल द यूट्यूबर्स, जो सारी हमारी फीमेल यूट्यूबर्स हैं जो डिफरेंट कंट्रीज़ में पाकिस्तान में मौजूद हैं, मैं सबकी बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ। पर अगर मैं जनरल एक ऑडियंस बनकर जब कभी किसी को देखती हूँ तो मोर और लेस हर कोई एक ही कंटेंट और एक ही स्टाइल बना रहा था, उसमें कोई चेंज नहीं था। मतलब इतने बेशुमार एस्पेक्ट्स हैं, अगर मैं पेरेंटिंग कैटेगरी में देखूं तो इतने इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं जिनको एड्रेस करना, डिस्कशन उस पर बहुत ज़रूरी है, पर कोई वीडियो नहीं बनाता। ऐसे बेशुमार ऐसे एस्पेक्ट्स थे। एक और एस्पेक्ट ये भी था कि जहाँ पर हमारा जो सोशल मीडिया कंटेंट है, जब हम लेडीज़ या हाउसवाइफ जब एक यूट्यूब चैनल बनाती हैं और एक कंटेंट क्रिएशन की तरफ जाती हैं, तो हमारे माइंड में एक इमेज सेट हो चुका है कि वो लाइफस्टाइल, वो जो लाइफ का स्टैंडर्ड है वो फॉलो होता है जहाँ पर आप बहुत कोई लेविश या बहुत ही कोई बिज़ी लाइफ गुजार रहे हों। बहुत सी ऐसी ख़वातीन हैं, बहुत सी ऐसी लेडीज़ हैं जो चाहती होंगी, सोचती होंगी कि हम भी अपना यूट्यूब चैनल बनाएं, बट उनके माइंड में सेकंड थॉट ऐसी आती होगी कि मेरी तो लाइफ में ऐसी कोई हैपनिंग या इतनी कोई इंटरेस्टिंग बात है नहीं, तो मैं किस बात पे वीडियो बनाऊं। सो वो एस्पेक्ट अचीव करने के लिए जब एक इंटरेस्ट भी लोगों का था कि हमें यूट्यूब चैनल बनाना है और एक यूट्यूब वीडियोस बनानी है, पर अपनी लाइफ को इंटरेस्टिंग कैसे बनाना है, तो हम लोगों ने उन सब लोगों को फॉलो करना शुरू कर दिया जो काइंड ऑफ बेंचमार्क बन गए थे, जो ऑलरेडी अच्छे खासे एक रीज़नेबल फॉलोअर्स रखते थे और एक यूट्यूब में की फील्ड में मौजूद थे, तो हमने उनको फॉलो करना शुरू कर दिया। तो रादर इसके कि हम किसी एक सेपरेट सा एक ट्रेंड सेट करके एक यूनिक वीडियोज़ बनाते, हम सब यूट्यूबर्स ने, फीमेल यूट्यूबर्स ने काम शुरू किया कि जो सब स्टाइल फॉलो हो रहा है, जो सारा एक स्टाइल ऑफ कंटेंट या टाइप ऑफ वीडियोस फॉलो हो रही हैं, हम सब भी उसी स्टाइल की वीडियोस बनाएंगे, बिकॉज इन आवर परसेप्शन ये व्यू था कि यही कंटेंट देखा जाता है। अब वो कंटेंट किस टाइप का था? हम लोगों ने अपनी लाइफ्स को इतना ज़्यादा एक फेक बना लिया है कि इस बात पर थोड़ा सा भी पॉइंट को अंडरस्टैंड करें कि जो चीज़ हमें नज़र आ रही है, हमारे नज़दीक, हमारे माइंड में वही सच है। मैं रिपीट कर रही हूँ, हम लोग जो अपनी स्क्रीन्स पर, अपने मोबाइल्स पर या अपने टैबलेट्स पर, कंप्यूटर्स पे जो देख रहे हैं यूट्यूबर्स की या कंटेंट क्रिएटर्स की लाइफ, हमारे नज़दीक वही सच है, इसके अलावा कुछ उनकी लाइफ में नहीं मौजूद। सो इस सिचुएशन में हम लोगों ने अपनी लाइफ को उस परफेक्शन के लेवल पे खींचा जो परफेक्शन का लेवल नहीं था। मतलब आप लोग ये समझे कि हमारा जो एक नेचुरल लाइफस्टाइल था, हमने उसको उनकी फेक लाइफ से कंपेयर करना शुरू कर दिया। स्क्रीन पे फ्रॉम वेरी स्टार्ट आप लोग डिफरेंट पिक्चर्स और इमेजेस देख रहे होंगे। ये मैंने बहुत ही क्या कहते हैं इंटरेस्ट लेकर कंपाइल की, और मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इन सब पिक्चर्स को बहुत गौर से देखिएगा। ट्रस्ट मी, हर एक पिक्चर में बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट मैसेज मौजूद है, और कुछ पिक्चर्स तो बहुत ज़्यादा एक कहते हैं एक हार्ट टचिंग थी कि बहुत ही एक बिटर फैक्ट हमारी सोसाइटी कल्चर का वो पोर्ट्रे कर रहे हैं। तो जब मैंने अपना यूट्यूब चैनल कंटेंट क्रिएशन की तरफ गई, यूट्यूब चैनल बनाया, यूट्यूब वीडियोस बनाना स्टार्ट की, तो एक तरफ तो मेरे पास वो साइट थी जहाँ पे मैं वो स्टाइल फॉलो करूँ जो जिस तरह सब लोग वीडियोस बना रहे हैं, पाकिस्तानी फ़ीमेल यूट्यूबर्स हैं या वो फीमेल पाकिस्तानी यूट्यूबर्स हैं जो बाकी ओवरसीज़ डिफरेंट कंट्रीज़ में सेटल हैं। और ट्रस्ट मी,
मोर और लेस सब एक ही स्टाइल का कंटेंट फॉलो कर रहे हैं। अगर हमने किसी ब्रांडेड कपड़े पहने हैं तो हमने उसकी पूरी डिटेल बतानी है कि हमने इस प्राइस रेंज के कपड़े लिए हैं, हमने ये शूज़ यहाँ से लिए हैं, हम बाहर गए तो हमने किस जगह पे खाना खाया। और यही सिचुएशन अगर मैं यूट्यूब से हट जाऊँ तो जो इंस्टाग्राम है और फेसबुक है, यही स्टाइल, यही सेम ट्रेंड वहाँ पे भी फॉलो हो रहा है। एक टर्म यूज़ होती है जिसको हम कहते हैं इंस्टाग्रामेबल लाइफ। वो लाइफ जो सिर्फ इंस्टाग्राम के लिए मौजूद हो। मतलब अगर हम किसी नॉर्मल स्पॉट पे या किसी नॉर्मल जगह पे प्लेट में खाना खा रहे हैं जहाँ पे आलू की भुजिया, एक नान की रोटी है, तो हम उसकी पिक्चर कभी पोस्ट नहीं करते, ना अपनी यूट्यूब वीडियोस में डालेंगे। बिकॉज हमारे माइंड में ये परसेप्शन बन चुका है कि ये वो लाइफ स्टैंडर्ड या ये वो लाइफस्टाइल है ही नहीं जो लोग फॉलो करते हैं या देखना चाहते हैं। हम लोग समझ चुके हैं कि जो हमारे सीनियर्स ने या हमारे से जो पहले यूट्यूबर्स थे या इंस्टाग्राम जो व्लॉगर्स एंड ब्लॉगर्स हैं, उन्होंने जो एक स्टैंडर्ड सेट कर दिया, वही एक फाइनल स्टैंडर्ड है और हमें उसको फॉलो करना है। यहाँ पे सबसे बड़ा एक साइड इफ़ेक्ट इसका ये था कि हम लोगों ने अपनी लाइफ को और अपनी पूरी फैमिलीज़ को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब किया। इस एस्पेक्ट पे अगर आप लोग यूट्यूब हम लोग सर्च करें, मैं इस बात पर बिलीव नहीं करती कि हम वही फॉलो करते हैं जो या वही देखते हैं जो मौजूद होता है। ट्रस्ट मी, हमारा ब्रेन बहुत स्मार्टली ऑपरेट कर रहा होता है। हम वही देखते हैं जो हम देखना चाहते हैं। अगर हम YouTube पे सर्च करें तो इस तरह का बेशुमार कंटेंट आपको मिलेगा जहाँ पे उन बच्चों के इंटरव्यूज़ हैं जो उन्होंने लाइफ गुजारी अपनी मदर्स या फैमिली के साथ, जो सारी ज़िंदगी व्लॉगिंग और यूट्यूबर्स थे, और उनको अपने पेरेंट्स से कंप्लेंट थी कि उनकी कोई प्राइवेसी नहीं थी लाइफ में। तो जहाँ पे हम लोगों ने अपनी लाइफ को इतना ज़्यादा फेक और आर्टिफिशियल बना दिया। सो देखें, जो चीज़ हमारे पास है हम उस पर मुतमईन नहीं हैं। हमारे माइंड में वैसे तो ह्यूमन नेचर में कंपैरिजन होता है, पर इन माय ओपिनियन हम लेडीज़ की नेचर में कंपैरिजन हमारे माइंड में ज़्यादा होता है। हम अनकॉन्शियसली कॉन्शियसली अपनी लाइफ्स को, खुद को दूसरे लोगों से कंपेयर करते हैं, दूसरी ख़वातीन से, दूसरी हाउसवाइफ से कंपेयर करते हैं। हम सब लोगों ने अपने हस्बैंड से कितनी दफ़ा ये बात डिस्कस की होगी कि देखें ये एक पर्टिकुलर XYZ यूट्यूबर या व्लॉगर है और देखें इसकी लाइफ में एक स्टैंडर्ड, एक एस्पेक्ट, बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट मिसिंग है, बट स्टिल शी सीम्स सो हैप्पी। सो हम लोग उस एस्पेक्ट को एक अपनी लाइफ के कंपैरिजन के बॉक्स में रखना शुरू कर देते हैं। यहाँ पे सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये आया कि हम लोग इस बात को अंडरस्टैंड नहीं कर रहे। फर्स्ट ऑफ ऑल, मैंने आप लोग से मेंशन किया कि मैं वो साइड मेंशन करूँगी। जब 2 साल मुझे यूट्यूब वीडियोस बनाते हो गए, तो यहाँ पर एक साइड मुझे वो फॉलो करनी थी जहाँ पे एक फेक लाइफस्टाइल फॉलो हो रहा है। मैंने कुछ देर से पहले आप लोगों से अपनी वीडियोस शेयर की दैट फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स मैं अपना जो टाइप ऑफ वीडियोस हैं और जो कंटेंट है उसको बिल्कुल यूनिक स्टाइल पर आप लोगों के सामने पेश करूँगी। वो ऐसे टॉपिक्स जो मैं डिस्कस करना चाहती हूँ वो आप लोगों के सामने रखना चाहूँगी। जब मैंने ये सोचा कि मैं फैमिली व्लॉगिंग या लाइफ व्लॉग्स बनाऊंगी, एक एस्पेक्ट तो ये था कि मैं उसी एक ट्रेंड और जो सेट किया ट्रेंड है उसको फॉलो करना शुरू कर दूं, जहाँ पे अगर मैं सुबह उठ रही हूँ तो सबसे पहले मुझे अपने बेड से निकलकर अपना ट्राइपॉड स्टैंड सेट करना है, आपको अपने बेड को प्रॉपर एंगल पर रखकर उठना है एंड शो करना है कि मैं बहुत एक परफेक्ट स्टाइल में उठी हूँ। देन मैंने अपने बच्चों को जो डेली खाना देती हूँ, बेशक वो खाने में उनके ओट्स और उनके डिफरेंट फ्रूट्स हैं, मैं वो उनको नहीं दूँगी। मैंने अपनी वीडियोज़ में और बाकी यूट्यूबर्स की वीडियोज़ में देखा कि जब मदर सुबह उठती है तो उन्होंने बच्चों को खाने में क्या देना होता है। मैं उस ट्रेंड को फॉलो करूँगी। लेटर ऑन मैं अपनी जो वीडियोस हैं उसमें देखती हूँ दूसरे जो बाकी यूट्यूबर्स हैं कि जब बच्चों को खाना दे दिया जाता है तो उसके बाद तो एक मॉर्निंग वॉक होती है। बेशक मैं अपनी नॉर्मल रूटीन में मॉर्निंग वॉक्स ना करती हूँ, पर मुझे मॉर्निंग वॉक पे जाना है। उसके बाद मुझे एक ज़बरदस्त किस्म का एक क्लासिक खाना बनाना है, उसकी प्रेजेंटेशन शो करनी है। लेटर ऑन मैंने शो करना है कि हम लोग बाहर कहीं घूमने के लिए गए और शॉपिंग के लिए गए और मैंने ये ब्रांड और इस प्राइस रेंज के कपड़े और जूते ख़रीदे। एक तो साइड वो थी जिसको मुझे फॉलो करना था, दूसरी साइड ये थी कि मैं वो एस्पेक्ट विद फुल कॉन्फिडेंस रखना चाहती हूँ कि इसमें कोई बुराई नहीं है कि अगर मेरे घर में अगर मेरी शर्ट पे कोई सुराख, जिसको हम उर्दू या थिंक सो पंजाबी में मोरी कहेंगे इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, कोई होल है, तो इसमें कोई शेम नहीं है।
اس میں کوئی برائی نہیں ہے. اگر میرے بچوں کی ٹراؤزر میں یا پیچھے ان کی شرٹ پہ کوئی ہول آ گیا ہے اور میں نے اس کو اسٹچنگ کر کے اس کو سی دیا ہے تو اس میں کوئی شرم یا برائی نہیں ہے. میری یہ بات سن کے فوراً کافی خواتین اور یوٹیوبرز کہیں گی کہ اس میں تو کوئی نئی بات نہیں، یہ کام تو ہم کرتے ہیں اپنے بچوں. بٹ سب سے بڑا پرابلم یہ آ رہا ہے کہ ہم یہ سب کام کرتے ہیں پر ہمیں اس کو دکھانے میں شرم ہے. ہمیں اس کو دکھانے میں اور ڈسکس کرنے میں شرم ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک آئیڈیل لائف سٹائل وہی ہے جہاں پہ ہم ایک بڑا ایک ایلیٹ اور فائنینشیل اسٹیبلٹی کا ایک سٹیٹس شو کر رہے ہوں. ہمارے نزدیک جو ورڈ فقیر ہے یا جو مڈل کلاس اسٹینڈرڈ ہے وہ ایک سوری ٹو یوز دا ورڈ ایک گالی، ایک ایبیوزو، ایک ٹیگ کی طرح کا بن چکا ہے. ایسا کیوں ہے؟ بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے. ان مائی اوپینین ہم لوگوں نے بچپن میں اپنے بڑوں سے سنا کہ ایک فیملی تھی، ان کے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہو گئی تھی، تو انہوں نے جو لیڈی تھیں، جو خاتون تھیں، انہوں نے گھر میں اپنے سفید پوشی میں اس طرح وقت گزارا کہ جب وہ گھر میں ہوتی تھی تو اپنے بیٹوں کے شلوار قمیض پہنتی تھی. بیٹوں کی شلوار قمیض وہ ماں پہنتی تھی، پر جب وہ گھر سے نکلتی تھی تو ان کا عبایا، ان کی ڈریسنگ، ان کی چادر اتنی ایکسلنٹ اور صاف ستھری ہوتی تھی کہ کوئی ان کے حالات کا اندازہ نہیں لگا سکتا تھا. ہم اپنی بیسکس سے اور اپنی جو روٹس ہیں اتنے شدید حد تک ڈسکنیکٹ ہو چکے ہیں کہ ہم اس کے ریپرکشنز اور اس کے جو آفٹر افیکٹس ہیں اس کا اندازہ ہی نہیں لگا پا رہے. اس سب سچویشن میں ہم اپنی جنریشن آنے والی جو اپنے بچوں کو ڈسٹرب کریں اس بات کا تو اندازہ ہی نہیں کر رہے. جب میں ایز اے یوٹیوبر ویڈیو بناتی ہوں اور نارمل روٹین میں میرا بچہ جانتا ہے کہ میں اس کے ساتھ کس لینگویج میں بات کر رہی ہوں، اس کو ڈانٹ رہی ہوں، بٹ آل آف اے سڈن اگر ٹرائی پوڈ پہ کیمرہ سیٹ اپ ہو چکا ہے تو میرا ٹون، میرے کپڑے، میری ڈریسنگ، میرا میک اپ سب کچھ چینج ہو چکا ہے. جسٹ بیکاز کہ مجھے شو کرنا ہے کہ میں دنیا کو کیا لائف سٹائل دکھا رہی ہوں. میں آپ لوگوں کو فل گارنٹی کے ساتھ کہہ رہی ہوں، یہ بات آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہمارے بچے چھوٹی چھوٹی باریک باتیں بھی نوٹ کر رہے ہوتے ہیں. یہ جو ایج ہوتی ہے، اس ایج کے بچوں کے دماغ اتنے ہائی لیول پہ آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ چھوٹی چھوٹی بات نوٹ کر رہے ہوتے ہیں. سو یہ آسپیکٹ ہم لوگ انڈرسٹینڈ ہی نہیں کر پا رہے کہ ایز اے یوٹیوبر یا میں یوٹیوبر ہوں یا باقی جو یوٹیوبر جب اپنا جرنی سٹارٹ کرتے ہیں تو ہم لوگ تو سب سے پہلے اس پریشانی میں ہیں کہ ہمیں وہ سٹینڈرڈ فالو کرنا ہے جو ہم دیکھتے رہے ہیں. ہم وہ ہمت، وہ ہم ایفرٹ ہی پٹ ان کرنے کی ایک اس پوزیشن میں خود کو فیل نہیں کر پاتے کہ کیوں ہم وہ بات نہ کریں جو ہم انجوائے کرتے ہیں. ٹرسٹ می، یہ ایسپیکٹ اور یہ پروفیشن اگر ہم یوٹیوب کو ایز پروفیشن بناتے ہیں تو یہ پروفیشن اور یہ ایسپیکٹ زیادہ انجوائبل ہو سکتا ہے جب ہم وہ کریں جو ہم کرنا چاہتے ہیں، جو ہم پسند کرتے ہیں، رادر اس کے کہ ہم وہ ٹرینڈ سیٹ ہو چکے ہیں اس کو فالو کریں. اینڈ ٹرسٹ می، کانشیسلی انکانشیسلی یہ ٹرینڈ سیٹ کیے گئے جو ٹرینڈ سیٹ ہوئے ہیں، جب ہم ان کو فالو کرتے ہیں تو اس کا سب سے زیادہ امپیکٹ ہماری مینٹل ہیلتھ پر آتا ہے. بیکاز ہم اس ایسپیکٹ کو انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں کہ ہم ڈیول لائف سٹینڈرڈ دو طرح کی زندگی گزار رہے ہیں. ایک وہ زندگی جو ہماری ایکچوئل نیچرل لائف ہے، اور وہ لائف جو ہم نے دوسروں سے سیکھی کہ وہ ایک پرفیکشن کا لیول ہے جو اچیو کیا جائے تو ہم دنیا کے سامنے مقبول ہو سکتے ہیں، فیمس ہو سکتے ہیں. ہم اس بات کو انڈرسٹینڈ نہیں کر رہے کہ جو چیز دکھائی جاتی ہے، جو چیز ہمیں یوٹیوب پر دکھائی جاتی ہے وہ ریئلٹی کا 5% بھی نہیں ہے. میں نے کچھ دیر پہلے آپ لوگوں سے منشن کیا کہ جو میں آپ لوگوں سے اسکرین پر پکچرز اینڈ امیجز شیئر کر رہی ہوں آپ لوگ غور سے دیکھیں. بے شک وہ ایک سوشل میڈیا کے امپیکٹ کی السٹریشنز ہیں، بٹ ٹرسٹ می وہ ایک ٹروتھ سے یا ایک سچائی سے الگ بات نہیں ہے. ہم لوگ اس فیکٹ کو سمجھنے ہی کو تیار نہیں ہے کہ ہمارے نزدیک جو نظر آ رہا ہے وہی سچ ہے. اس کے علاوہ جو ایک لیڈی، ایک یوٹیوبر، فیمس یوٹیوبر جو لائف گزار رہی ہے، اس کی لائف وہی ہے جو ہمیں دکھا رہی ہے، جو کہ غلط ہے. سو یہ ایک امپورٹنٹ ایسپیکٹ تھا جس کی وجہ سے آئی تھاٹ کہ میں اپنی یوٹیوب ویڈیوز کو اور اپنے سٹائل کو، اپنی ٹاپکس کو تھوڑا چینج کروں، بیکاز آئی وانٹڈ اینڈ آئی فیل سو مچ کانفیڈنس کہ مجھے کوئی برائی نہیں ہے اگر میں اپنی ویڈیوز پہ شو کروں کہ دیکھیں میرے بیٹے کی جراب یا میری ساک یا بیٹے کی لیگنگ یا ٹائٹس میں ہولڈ ہو چکا ہے، اینڈ سو بی اٹ. اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے. مجھے لاسٹ میری ویڈیو میں کسی نے کمنٹ کیا اینڈ
میں اس بات کو ایکسیپٹ کرتی ہوں. اس میں ہیلتھ ریگارڈنگ جب ٹاپکس آ جاتی ہیں تو اس پہ آپ کو اپنی مسٹیک ماننی چاہیے کہ جو نان اسٹک جو آپ کے جو کچن آئٹمس ہوتے ہیں، اگر نان اسٹک آئٹم میں اگر آپ کا وہ نان اسٹک مٹیریل ایروٹ ہونا سیپریٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے تو ان برتنوں میں ان آئٹمس میں کوکنگ انسیف ہے. بٹ اسٹل مجھے میں لیٹر آن اپنی کچھ پرسنالٹی اور اپنی لائف کے کچھ گڈ اور بیڈ پوائنٹ ڈسکس کروں گی. میں کسی چیز کا اس وقت تک پیچھا نہیں چھوڑتی جب تک وہ میرا پیچھا نہ چھوڑ دے. میرے مائنڈ میں جب تک میں کوئی اچھی چیز نہیں یوز کرنا شروع کرتی، ان مائی اوپینین جب تک یہ کوئی فینسی یا خوشی کا یا کوئی زبردست ٹائم نہ ہو جائے تو اچھی چیز میری کبڈ میں پڑی رہے گی. میں اپنی لائف اور پرسنالٹی کے گڈ اینڈ بیڈ پوائنٹس لیٹر آن اپنی ویڈیوز میں ڈسکس کروں گی. پر بات بتانے کا مقصد یہ ہے کہ مجھے کیوں شرم ہو کہ میں شیئر کروں کہ آج میں نے اپنے گھر میں آلو کی بھجیا بنائی ہے، ساتھ میں ایک روٹی اور نان تھی. میں اس کی انسٹاگرام پہ پکچر نہیں ڈالوں گی. میں نے جب 1-1.5 سال پہلے مسجد اقصیٰ کا ایک سچویشن زیادہ ورس ہو گئی تھی تو اس ٹاپک پہ میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی. جو لوگ میں نے ریپیٹ کیا، جو مجھے سٹارٹ سے فالو کر رہے ہیں، ان لوگوں نے آئی ہوپ وہ ویڈیو دیکھی ہوگی جہاں پہ میں نے دھواں ڈرامہ کیا جو عاشر عظیم کے اس کے ایک ڈائلاگ کو کوٹ کیا تھا. یوٹیوب نے اس میری ویڈیو کو میرے یوٹیوب چینل سے ریموو کر دیا بیکاز وہ ویڈیو ان کے جو سٹائل تھا یا اس کو اینی ویز ان کے ساتھ وہ میچ نہیں کرتی تھی. ہم یوٹیوبرز پر، ہم خواتین پر، ہم لیڈیز پہ، یہ ہم لوگوں پر، جب کہ ہم اس فیلڈ میں آ چکے ہیں کہ جو ہم دیکھیں گے، وہ جو ہم بناتے ہیں وہ لوگ دیکھیں گے. ہم اس بات کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتے کہ جو ہم شو کر رہے ہیں وہ اگلا اسی مائنڈ سے اس کو سیکھے گا. ہم اس لائف کے، اس دنیا کے، اس لائف کے فیز میں آ چکے ہیں کہ سوشل میڈیا ایک لرننگ ٹول بن چکا ہے ایون ہمارے بچوں کے لیے بھی. جو ہم بول رہے ہیں لوگ وہی سیکھ رہے اور وہی فالو کر رہے ہیں، اور تو ہمارے شولڈرز پہ تو بہت رسپانسبلٹی آ جاتی ہے. سو میں نے بات کی تھی مسجد اقصیٰ پہ. یوٹیوب نے وہ میری جو ویڈیو تھی میرے چینل سے ریموو کر دی تھی. آپ لوگ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ کن کن نے وہ ویڈیو دیکھی. آئی ہوپ دیکھی ہوگی. ہمارے نزدیک ہم اچھی بات جہاں پہ کہیں پہ ہمیں لگے کہ ہمارے جو ایک یوٹیوب یا انسٹاگرام پہ ہمارے الگوریدمس ڈسٹرب ہو رہے ہیں، ہم وہ بات تک کرنا پسند نہیں کرتے. کچھ تو ہمارے ریلیجن، ہمارے کلچر، ہماری سوسائٹی کی بھی رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ ہمیں کچھ رول پلے کرنا ہے. رادر اس کے کہ ہم ایک آٹومیٹک مشینز بن چکے ہیں، سوری ٹو یوز دا ورڈ آلسو، ہم ایک زومبیز بن چکے ہیں کہ ہمیں ایک لائن پہ چلنا ہے اور ہم لوگ لیفٹ رائٹ بھی موو کرنے کی خود کو اجازت نہیں دیتے. ایک اور یہاں پہ جو اسپیکٹ ہے جہاں میں اس پہ مجھے دیکھ کے سب سے زیادہ تکلیف ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ جو میرے نزدیک، آپ لوگ کمنٹس میں ضرور بتائے گا کہ آپ لوگ میرے اس پوائنٹ سے ایگری کرتے ہیں کہ نہیں، جو ہمارے ریلیجن ریگارڈنگ میٹرز ہوتے ہیں، جو اللہ کے ساتھ ہمارے معاملے ہیں عبادت کے، وہ بہت ہی زیادہ پرسنل ہوتے ہیں. میں چھوٹی سی بات آپ لوگوں سے کرنا چاہوں گی. میں فیملی میں سب سے بڑی تھی تو مجھے اور میرے بھائی کا سیپریٹ روم تھا. میری 2 بہنیں اپنا روم شیئر کرتی تھیں. تو میں شروع میں نماز میں، ویسے بھی میں نماز میں اتنی پنکچوئل نہیں تھی، پر اگر کبھی نماز میں پڑھ رہی ہوں اور اگر میں تھوڑی سی ایک ایموشنل اسٹیٹ میں موجود ہوں تو اگر کبھی ماما یا میرے پیرنٹس یا میرے بہن بھائی دروازہ کھولتے تھے تو میری اس بات پہ لڑائی ہوتی تھی کہ میرے روم کا دروازہ کیوں کھولا گیا ہے. بیکاز جو میری ویکر سائڈ تھی، جو میری ایموشنل سائڈ تھی، وہ میں دوسروں کو شو نہیں کرانا چاہتی تھی، ایون ٹو مائی فیملی. سو مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگ میرے اس پوائنٹ سے ایگری کرتے ہیں کہ نہیں، کہ جو اللہ سے ہمارے میٹرز ہیں عبادت کے، ریلیجن ریگارڈنگ، وہ بہت شدید حد تک پرسنل ہوتے ہیں. اور میرے نزدیک اللہ کا بھی یہ حکم ہے کہ جہاں پہ کوئی عبادت دکھاوے کے لیے ہو یا لوگوں کی نظر میں ہو تو اس کا اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہے. مجھے اس ایک ایسپیکٹ کو بہت شدید حد تک تکلیف ہوتی ہے اینڈ آئی فیل کہ میں نے ہمیشہ سوچا تھا کہ میں اس بات کو ہائی لائٹ کروں گی. ہم اپنی ہاتھ میں پکڑی تسبیح اور ہاتھ میں پکڑے قرآن مجید کی بھی پکچرز پوسٹ ہوتی ہیں. سو ہم نے دنیا کو یہ دکھانا ہے، اللہ تعالیٰ تو ہمارے موجود، ہمارے ہاتھ میں پکڑی تسبیح اور ہاتھ میں پکڑے قرآن مجید کو تو دیکھ رہا ہے، وہ تو ہماری شہرک سے بھی قریب ہے،
پر اللہ کے علاوہ اب ہم نے دنیا کو بھی دکھانا ہے کہ اگر میں سوشل میڈیا پہ بہت ایکٹیو ہوں تو اللہ بھی میرے پاس ہے، میں اسلامکلی اور ریلیجیسلی بھی ایکٹیو ہوں۔ یہ سب سے زیادہ ایک ڈرا بیک آ چکا ہے، جس طرح بے شمار ڈیفرنٹ ایک ڈرا بیکس ہیں، امپیکٹ ہے سوشل میڈیا کا ہماری لائف پہ۔ یہ ایک اور آسپیکٹ ہے جہاں پر جب میں انسٹاگرام پہ لوگوں کی سٹوریز اور پوسٹ سکرول کر رہی ہوتی ہوں تو مجھے کبھی کبھی حیرت ہوتی ہے کہ نظر آ رہا ہوتا ہے کہ جو ویڈیو ہے وہ آپ کے ہسبینڈ نے یا آپ کے بچے نے نہیں بنائی۔ ایک ہاتھ میں آپ نے اپنا موبائل پکڑا ہوا ہے، فرسٹ آف آل آپ نے موبائل اپنے ہاتھ میں پہ فوکس کیا جہاں آپ نے اپنی تسبیح پکڑی ہے، اینڈ آن دا ادر سائڈ آپ نے تسبیح اور ہاتھ سے اپنا کیمرہ ہٹا کر تھوڑی دیر بعد اپنی بات کو کنٹینیو کیا۔ یہی سچویشن یہاں پر یوٹیوبرز کی ہے کہ اگر آپ نے شو کرنا ہے کہ آپ نے اپنی دن کا آغاز یا دن میں نماز پڑھی، تو آئی تھنک سو کچھ باتیں بولنے کے لیے نہیں ہیں، یہ باتیں بولنے کی بتانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، پر یہاں پہ میں بلیم آڈینس کو بھی دوں گی، جہاں پر آڈینس کمنٹس میں یوٹیوبرز کو، کنٹینٹ کریٹرز کو، انسٹاگرام کے بلاگرز کو یہ کمنٹ میں کرتی ہے کس نے کس طرح کے کپڑے پہنے ہیں یا کس نے کس طرح کا لائف سٹائل گزارا ہے۔ وہ ایک عدالت اور ایک جسٹس کا ایک کہہ لیں ایک جھنڈا اٹھا لیا ہے کہ وہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ کون مسلمان ہے اور کون مسلمان نہیں ہے۔ یہ ایسپیکٹ یہاں پر ایک بلیم 50% ایک آڈینس پر بھی آتا ہے کہ وہ یہاں پر اب ایک جج بن چکی ہے، وہ بیٹھ کر کمنٹس میں اور ہیٹ کمنٹس اور نیگیٹو کمنٹس دیکھ کر یہ شو کرتی ہے کہ وہ یہ پرٹیکولر انسان اسلام سے باہر ہو چکا ہے اور یہ انسان اسلام میں موجود کے دائرے میں موجود ہے۔ ان لوگوں کو شو کرانے کے لیے جو کنٹینٹ کریٹرز ہیں، ایک لائن ہے that two wrongs don't make right۔ اگر ہم کوئی آلریڈی ہماری آڈینس کی طرف سے ایک غلط ٹرینڈ یا غلط ایک ایسپیکٹ فالو ہو رہا ہے، اس بات کو پروف کرنے کے لیے ہم ایک اور غلطی کر رہے ہیں، ہم ان کو شو کرا رہے ہیں کہ دیکھیں بے شک اگر میں اپنی ٹک ٹاک کی ویڈیوز ڈالتی ہوں یا میں باہر جا کر بہت لیوش شاپنگ کرتی ہوں تو میں اسلام اور اللہ کے بھی قریب ہوں، میرے ہاتھ میں تسبیح بھی ہوتی ہے اینڈ میرے ہاتھ میں قرآن مجید بھی ہوتا ہے۔ یہ ایسپیکٹ ہم اللہ کو نہیں دکھا رہے، ہم نے دنیا کو دکھانا ہے کہ ہم اسلام اور اللہ سے کتنے نزدیک ہیں۔ سو یہ چھوٹے ڈیفرنٹ بے شمار ایسے ایسپیکٹس ہیں جن کو ابھی ہمیں ونس اینڈ فار آل ٹوگیدرلی کلیکٹیولی ایڈریس کرنا پڑے گا، بیکاز کسی ایک انسان کے بات کرنے سے فرق نہیں پڑتا۔ میری اس ٹائم کی جو یہ والی ویڈیو ہے، اگر اس کا امپیکٹ کسی ایک پر بھی ہو جائے یا کوئی ایک بھی میری بات یا میرا میسج انڈرسٹینڈ کر لے، ٹرسٹ می میں نے اپنا ٹارگٹ اچیو کر لیا۔ بٹ مجھے پتا ہے کہ میری آڈینس اتنی مجھے جینوئنلی اور انٹرسٹ سے دیکھتی اور سنتی ہے، بے شک اس کا ریشو بہت چھوٹا ہے، بٹ ٹرسٹ میں آپ لوگوں کو میرا میسج کنوے ہو جائے گا۔ سو یہ ایک چھوٹا سا ایک اور بہت بڑا ڈرا بیک سوشل میڈیا کا کہ جہاں ہمارے اللہ سے ایک ذاتی معاملے تھے، اب وہ بھی ہمارے کیمرے کی روشنی میں، کیمرے کی لائٹ میں موجود ہے۔ ہم نے فجر ٹائم بچوں کو اسکول چھوڑنے کے بعد کب نماز پڑھی، ہم نے کب جانماز اٹھائی، جانماز پہ موجود بیٹھی ہماری ہاتھ میں پکڑی تسبیح اور ہاتھ میں رہا پکڑا قرآن مجید، ہم نے اپنی پکچر سٹوری پہ یوٹیوب ویڈیوز میں وہ کلپ ڈالنا ہے۔ ٹرسٹ می یہ زیادتی کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ زیادتی کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ دیکھیں یہ میں بہت اوپنلی میں نے آپ لوگ سے مینشن کیا کہ آج کی ویڈیو میں اسکرپٹ فالو نہیں کر رہی، آئی جسٹ وانٹ ٹو گو ود دا فلو۔ میں ان یوٹیوبرز کو میسج دینا چاہوں گی کہ وہ اگر کہتے ہیں کہ ہم اپنی لائف شو کر رہے ہیں، اپنا لائف بلاگ شو کر رہے ہیں، تو ہم کیوں نہ دکھائیں کہ ہم مسجد بھی پڑھی اور ہم نے قرآن مجید بھی پڑھا۔ دیکھیں چھوٹی سی ایک اگزامپل دوں گی، ہم اپنی ڈیلی لائف روٹین میں، لائف بلاگز میں ہم واش روم بھی جاتے ہیں، اینڈ ہم واش روم یوز کرتے ہیں فار آر نیڈس، ہم وہ اپنی ویڈیو میں نہیں ڈالتے کہ ہم اس ٹائم اتنی ٹائم پیریڈ کے لیے ہم نے اتنا ٹائم واش روم میں گزارا۔ سو وہ بھی تو ایک لائف کا ایک روٹین کا آسپیکٹ ہے۔ جب ہم وہ نہیں ڈال رہے ہیں تو وائی وی آر سو مچ انٹرسٹڈ کہ ہم یہ ایک آسپیکٹ شو کریں کہ ہم نے اس ٹائم تسبیح اپنے ہاتھ میں پکڑی اور یہ ٹائم ہم نے قرآن مجید ہاتھ میں پکڑا۔ کچھ میٹرز اللہ اور انسان کے معاملے کے بیچ کے ہونے چاہیے، ہمیں ان کو اپنی
جو لائم لائٹ ہے، جو اپنی ویڈیوز ہے، اس کا اسپیکٹ نہیں بنانا چاہیے. سو ایز آڈینس بھی جو لوگ اور ایز آڈینس میری ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، ان کو میرا میسج ہے کہ کارلی یہ چھوٹے چھوٹے ایسپیکٹ انڈرسٹینڈ کریں. اگر کوئی یوٹیوبر یا اگر کوئی انسان اپنی پرسنل یا ریلیجیس لائف آپ سے ڈسکس نہیں کر رہا، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ایک اتھارٹی رکھتے ہیں کہ ڈیسائیڈ کریں کہ کون اسلامک ہے، کون اسلامک نہیں ہے. آئی ہوپ یہ چھوٹا سا میسج آپ لوگوں کو کنوے ہو گیا ہوگا. یہ ایک امپورٹنٹ پارٹ تھا ایز آڈینس. جب ہم لوگ دیکھتے ہیں اپنے یوٹیوبرس کو، کنٹینٹ کریٹرس کو، اینڈ آلسو آن دا ادر سائڈ جب ایز یوٹیوبر میں ویڈیو بنا رہی ہوں تو میں کبھی بھی نہیں چاہوں گی کس طرح کی کوئی ویڈیو پوسٹ ہو. اگر میری آڈینس پرسیو کرتی ہے کہ میری ویڈیو میں کوئی بھی ایک مسجد کا، قرآن مجید یا تصویر کا سین موجود نہیں ہے، تو ملیحہ عارف آفیشیل جو یوٹیوب چینل ہے وہ تو اسلامک ہی نہیں ہے، وہ تو مسلمان ہی نہیں ہے. سو میرا اور میرے اللہ کا معاملہ میرے اللہ اور میرے بیچ میں رہنے دیں. سو یہ ایک ایسپیکٹ تھا جہاں پہ میں یہ پوائنٹ اینڈ کرتی ہوں کہ ایز یوٹیوبر جب میں نے اپنا جرنی سٹارٹ کیا، اور اب جب کہ میں اپنی ڈائریکشن چینج کر رہی ہوں، میں اپنی ویڈیوز کو ایک ڈیفرنٹ سٹائل اور ڈیفرنٹ کنٹینٹ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں. اب میں آپ لوگوں سے بات کرنا چاہوں گی کہ جو ایز آڈینس جب ہم اس سوشل میڈیا کو دیکھتے ہیں تو اس کے کیا امپیکٹ ہے اور وہ کس طرح ہم لوگوں پر افیکٹ کرتا ہے. یہاں پہ جہاں میں آڈینس کی سائڈ پر آ کے بات کرتی ہوں، تو یہاں پہ میں ان لوگوں کو موسٹلی ایڈریس کر رہی ہوں. میری آڈینس یا جو لوگ ہیں اس ٹائم جن کو میں ایڈریس کر رہی ہوں وہ ہاؤس وائفس، جو گھر میں بیٹھی مدرس ہیں، اور جو ینگ لڑکیاں ہیں، میں ان کی بات کر رہی ہوں. ہم لوگوں کو سب سے پہلے انڈرسٹینڈ کرنا پڑے گا کہ ہمارا ایریا آف کنسرن کیا ہے، ہمارا مقصد کیا ہے. دیکھیں، ہمیں جو چیز بھی دکھائی جا رہی ہے، ریموٹ کا بٹن ہمارے ہاتھ میں ہے. یہ ہم پر ہے کہ ہمیں کیا دیکھنا ہے اور کیا نہیں دیکھنا. آج جب میں آپ لوگوں سے بات کر رہی ہوں تو اس ٹائم آئی تھنک سو سنڈے 4 دسمبر ہے، اور آج کل ٹرینڈ پہ ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے ایک ویڈنگ ڈانس کی، جو پاکستان کی ایک ویڈنگ ڈانس کی ہے کسی لڑکی کی. اور وہ جو لڑکی ہے اور جو اس کے انٹرویوز ہیں وہ ٹرینڈ پر ہیں، وائرل ہیں. بٹ آن دی ادر سائڈ ایک میڈیکل کا اسٹوڈنٹ ہے جس نے 29 میڈلز ماشاء اللہ جیتے ہیں، اس کے بارے میں کسی کو نہیں پتا. ہم لوگ ایک ٹائم پر ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم اپنے برین کو، اپنے مائنڈ کو اتنا تھکائیں کیوں اتنی اسٹریسفل باتیں سوچیں. جسٹ گو ود دا فلو. ٹرسٹ میں یہ چھوٹے چھوٹے ایسپیکٹس ہماری مینٹل ہیلتھ، ہماری پرسنالٹی، ہمارے بچوں، ہماری فیملی لائف، ہر چیز کو ڈسٹرب کر رہے ہیں. بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے لائف میں اپنے مقصد کو تو آئیڈینٹیفائی کریں کہ ہمارا مین مقصد کیا ہے، ہمارا ایریا آف کنسرن کیا ہے اور کیا ہونا چاہیے، ہمیں کیا دیکھنا ہے اور کیا نہیں دیکھنا ہے. اور جب کسی کی لائف میں کوئی مقصد نہیں ہوتا تو پھر ہر چیز آپ کو فوراً سے ڈسٹریکٹ اور ڈیٹریکٹ کر لیتی ہے. اس بات کو میں اس طرح ایکسپلین کروں گی کہ جب آپ کی لائف میں کوئی ایم ہوتا ہے تو دوسروں کو معاف کرنا اور دوسروں سے جان چھڑانا بہت آسان ہو جاتا ہے. موسٹ امپورٹنٹ، آپ جو دوسروں کا جو کرٹیسزم ہے بہت آسانی سے ہینڈل کر لیتے ہیں. اگر میں آڈینس ایک یوٹیوب ویڈیوز دیکھ رہی ہوں اور میں اپنے آپ کو اس لیول پہ نہیں لے جانا چاہتی جہاں پہ میں اپنے مائنڈ کو اتنا ڈسٹرب رکھوں کہ میں وہ کنٹینٹ اور وہ سٹائل دیکھوں جو مجھے ایک انفیریورٹی کمپلیکس دے رہا ہے. اور میں ٹرسٹ می، ہمارا برین، ہمارا سسٹم، ہماری باڈی بالکل انڈرسٹینڈ کر رہی ہوتی ہے کہ کیا اسپیکٹ ہمیں ڈسٹرب کر رہا ہے، ہمیں خوشی دے رہا ہے، اور کیا چیز ہمیں ڈسٹرب کر رہی ہے. بٹ ہم اپنی خود کی جو ایک انسیٹسفائیڈ نیڈس ہیں، ہم اس کو دیکھنے کے لیے ہم وہ کنٹینٹ دیکھ رہے ہوتے ہیں. اور یہ اسپیکٹ ہماری فیملی لائف بہت ڈسٹرب کرتا ہے. ہم لوگ اللہ کے شکر پر نہیں، اللہ کا شکر کرنے پہ راضی نہیں ہیں کہ جو چیز اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے وہ اللہ کا بے شمار شکر ہے، اور بہت سے لوگوں کے پاس وہ موجود نہیں ہے. یہ بڑی تھوڑی سی آپ لوگوں کو پرانی ایک گھسی پٹی لائنز سننے پہ لگیں گی، پر ٹرسٹ میں سوشل میڈیا اور اس فیلڈ میں جب ہم آ چکے ہیں تو ہم لوگ رات دن اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، ایون کھانا بناتے ٹائم ہمارے موبائلس ہمارے ہاتھ میں، اور ہماری
फिंगर्स नॉन स्टॉप एक स्क्रॉलिंग एक मूव कर रही हैं। हम लोग अपनी आप को हमारी अटेंशन हमारे बच्चों पे नहीं है। मेरा बेटा मुझसे बात करने के लिए अगर अपनी क्लास की कोई बात बताने आ रहा है तो मैं उसको ये कह रही हूँ ओके ओके अच्छा ठीक है सही है मैं देखती हूँ, पर मैं कंप्लीटली बिजी हूँ, स्टक हूँ अपने उस टाइम पर जो मैं अपने मोबाइल टैबलेट या कंप्यूटर पे उसको देख रही हूँ। एंड इट्स नथिंग, मैं एक छोटा सा एक एस्पेक्ट देख रही हूँ कि अगर कोई स्पेसिफिक फैमिली है, उसकी फैमिली में उसकी लाइफ में मुझे साफ नज़र आ रहा है कि ये बेसिक एस्पेक्ट जो हमें लाइफ में सिखाया है कि बेसिक नीड्स हैं वो नहीं है। फॉर एग्जांपल उसको अल्लाह ताला ने औलाद नहीं दी, शी इज़ नॉट ब्लेस्ड विद अ चाइल्ड, बट स्टिल वो अपनी लाइफ पोर्ट्रे कर रही है कि वो अपनी लाइफ का अपनी एक्सीलेंट लाइफ गुजार रही है। हम ये एस्पेक्ट अपने हस्बैंड्स और अपनी फैमिली के साथ कंपैरिजन पे चले जाते हैं कि मेरी लाइफ में बच्चे भी हैं बट स्टिल मुझे मेरे हस्बैंड या मेरे इन लॉज या फैमिली की तरफ से वो रिस्पेक्ट नहीं है जो वो लड़की या अपना लाइफस्टाइल एंजॉय कर रही है। ये छोटे छोटे एस्पेक्ट एज ऑडियंस हमारी लाइफ को बहुत ज़्यादा इम्पेक्ट कर रहे हैं। सो ये जो एक एस्पेक्ट है जहाँ पे हम एक कंटेंट देख रहे हैं डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे, ये एस्पेक्ट पर हमें एंटी सोशल और उसके बाद एक डिप्रेशन का एक फेज़ दे देता है कि अगर हम अपनी लाइफ में सोशल नहीं हैं, हम अपनी लाइफ में सोशली एक्टिव नहीं हैं, अगर मैं सुबह उठ रही हूँ और एक पर्टिकुलर एक हाउसवाइफ या यूट्यूबर की तरह मैं उठ के मेरा कोई फ्रेंड सर्कल नहीं है या मैं शॉपिंग के लिए नहीं जा रही, इसका मतलब है मेरी लाइफ में कोई कमी है। एंड ऑल्सो ऑन द अदर साइड कि अगर एक वर्किंग वूमेन है और एक स्टे एट होम मॉम है तो दैट मीन्स उसके घर में रहने में कोई प्रॉब्लम है। ये छोटे छोटे एस्पेक्ट सोशल मीडिया हमें एक कॉम्प्लेक्स दे रहा है कि हमारी लाइफ में कुछ मिसिंग है। आप में से कितने लोग हैं जो नॉर्मल जो एक हाउसवाइफ्स अपनी यूट्यूब वीडियोस या यूट्यूब चैनल्स रन कर रही हैं ट्राइंग टू शो कि हम सुबह उठे, बच्चों के एक आइडियल लंच बॉक्सेस बनाए, उसके बाद हमने बच्चों को बाय बाय किया, हमारे हस्बैंड्स भी हमें बड़ा एक नाइस एक छोटा सा एक रीजनेबल गुड बाय हुआ, हम अपनी शॉपिंग के लिए गए, हमने आइडियल एक मील कुक किया, प्लान किया, रात को हम लोग बाहर खाने चले गए। ये एस्पेक्ट हमारी लाइफ में ऑनेस्टली या किसी की लाइफ में कितनी परसेंट मौजूद होता है? मैंने बहुत पहले एक वीडियो में मेंशन किया था कि मैं जो अपनी लाइफ में या अपनी वीडियोस में जो लाइफ पोर्ट्रे कर रही हूँ मेरी लाइफ का 2% भी नहीं है। कभी भी अनकॉन्शियसली कॉन्शियसली अपने आप को अपनी लाइफस्टाइल को फैमिलीज को मुझसे कंपेयर मत करें। मैं आपसे रिपीट कर रही हूँ कि आई फील सो मच कॉन्फिडेंट विद डे बाय डे कि मैं ओपनली कुछ डिफरेंट एस्पेक्ट्स डिस्कस करना चाहूँगी, नॉट कि मैं शो करूँ कि मेरी लाइफ में क्या मिसिंग है या क्या नहीं है, बट आई जस्ट वॉन्ट टू मेक द पॉइंट कि लाइफ में कुछ मिसिंग होना इसका मतलब ये नहीं है कि हम होप या एक कॉन्फिडेंस छोड़ दें। उस टॉपिक्स में मैं लेटर ऑन बात करूंगी और उसके डिफरेंट जो डायमेंशंस आपसे डिस्कस करना चाहूँगी। बट ये जो एज ऑडियंस हम अपने डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स यूज़ कर रहे हैं, हम बिल्कुल एक डिप्रेशन में एक एंटी सोशल जो एस्पेक्ट है, एक टर्म है, हमको एक डिप्रेशन की फेज़ लगना शुरू हो गई है। हम समझ रहे हैं एज ऑडियंस अगर हम किसी इंस्टाग्राम इन्फ्लुएंसर या वीडियो कंटेंट क्रिएटर को या किसी यूट्यूबर को अगर कमेंट में कुछ वर्ड्स लिख देते हैं या नेगेटिव कमेंट कर देते हैं, दैट मीन्स हमने उसकी लाइफ डिस्टर्ब कर दी। हम समझते हैं कि अगर हम कोई नेगेटिव कमेंट लिख रहे हैं तो हम अपने अंदर का कैथारसिस कर रहे हैं। हम इस बात को अंडरस्टैंड नहीं कर रहे कि छोटी छोटी ये डिफरेंट एस्पेक्ट्स मैटर नहीं करते। हम में से कितने लोग अपने जो नेगेटिव कमेंट्स हैं जस्ट बिकॉज अपना जो फ्रस्ट्रेशन निकल रही होती है। ऑन द अदर साइड जो कंटेंट क्रिएटर्स हैं, इन्फ्लुएंसर्स हैं, वो भी अंडरस्टैंड कर रहे हैं कि ऑडियंस अपनी फ्रस्ट्रेशन निकाल रही है। बट द पॉइंट इज़ कि हमने ये एक टूल समझ लिया है कि अगर हम किसी को अफेक्ट कर सकते हैं तो हम इसके थ्रू अफेक्ट करेंगे, बट ट्रस्ट में किसी की लाइफ अफेक्ट नहीं होती। वो अपनी फेक लाइफस्टाइल गुजार रहे हैं। दे नो वेरी वेल कि जो लाइफ वो शो कर रहे हैं वो रियल नहीं है। सो उनको हमारे कमेंट्स या ऑडियंस की तरफ से आए कमेंट्स का कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ पर हम लोग समझते हैं कि जो कंटेंट क्रिएटर्स हैं, ये जो इन्फ्लुएंसर्स या यूट्यूबर्स हैं, एक फ़िल्टर की यूज़ की मदद से या एक फ़िल्टर्ड लाइफस्टाइल शो कर रहे हैं, वो ही एक परफेक्ट लाइफस्टाइल है। सो आई होप आज की वीडियो, आई नो बड़े अरसे बाद काफ़ी लंबी हो गई है, पर ये एक एस्पेक्ट था जो मैं आप लोगों से डिस्कस करना चाहती थी कि हम लोगों को थोड़ा सा अपनी एंगल को, अपने सोचने के एंगल को, अपने आप को थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। हमें ये कॉन्फिडेंस खुद में फील करना पड़ेगा कि जो हम खुद हैं वो मोर देन इनफ है।
सो जो हमें नज़र आता है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे, वो झूठ के अलावा, वो एक फ़ेक लाइफ़स्टाइल के अलावा कुछ भी नहीं है। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी, मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कुछ 1-2 वीडियोस के लिंक्स डालूँगी। मैं उनको इस टाइम शेयर नहीं कर सकती बिकॉज़ ऑफ़ द कॉपीराइट इशू। आप वो वीडियो ज़रूर देखिएगा और काइंडली इस टॉपिक पे ज़रूर रिसर्च करें कि सोशल मीडिया के जो फ़ेक लाइफ़स्टाइल, फेक स्टैंडर्ड्स और इम्पैक्ट ऑफ सोशल मीडिया ऑन आवर सोसाइटी एंड ऑन आवर कल्चर, इस पे बहुत रिसर्च वर्क हो रहा है। हमें उन चीज़ों से सीखने की ज़रूरत है। काइंडली हम लोग अपनी लाइफ्स को, अपनी फैमिलीज़ को, अपने बच्चों को डिस्टर्ब ना करें। और जिस तरह कुछ देर पहले मेंशन किया, इस सब में सबसे ज़्यादा जो डैमेज है वो हमारे बच्चों का हो रहा है। हम अपने बच्चों को वो फेक स्टैंडर्ड्स दे रहे हैं कि अगर ट्राईपॉड पे कैमरा सेट हो चुका है तो मेरे बेटे ने या मेरी बच्ची ने मुझे किस ही तभी आके करना है, जस्ट टू शो कि ये एक स्टैंडर्ड है, ये एक तरीका है लाइफ गुजारने का। हम छोटे छोटे ये इतना एक डिटेल और एक लेंथी टॉपिक है कि मैं काफ़ी अर्से बाद बड़ी एक लंबी वीडियो पोस्ट करने वाली हूँ। ये एक टॉपिक है कि मैं इस पे बहुत ज़्यादा बोलना चाहूँगी और इसके और 1-2 और डिफरेंट डायमेंशंस हैं, मैं इस पे आप लोगों से डिस्कशन करना चाहूँगी। पर ये एक एस्पेक्ट था जो मैं आप लोगों से शेयर करना चाहती थी। जो नेक्स्ट वीडियो है उस पे मैं आप लोगों से बात करना चाहूँगी कि किस प्रोसेस के थ्रू हम अपने घरों को और अपनी लाइफ्स की क्लिनजिंग कर सकते हैं, सफाई कर सकते हैं। जो हमें सिखाया गया है तरीके, हम वो सिखाए हुए तरीक़ों को भूलते जा रहे हैं एंड दिस आर द बेसिक एस्पेक्ट्स हैं, जो बेसिक हमारी लाइफ गुजारने के तरीके हैं, हमें उनको नहीं भूलना चाहिए। सो आई होप जो मैसेज मैं आप लोगों से एक डिफरेंट डिस्कशन जो पॉइंट रखना चाह रही थी, आप सब लोगों को क्लियर हो गया होगा। जो लोग मेरे वीडियो मेकिंग स्टाइल को या मेरे कंटेंट को या मेरी टाइप ऑफ वीडियोस को फॉलो कर रही हैं, आई एम सो हैप्पी। मेरी ऑडियंस को खुश होना चाहिए दैट आपकी बहन इज़ बिकमिंग अ ट्रेंड सेटर, जो बाकी लोग उनको फॉलो कर रहे हैं। सो इसमें कोई भी बुराई नहीं है कि कोई मुझे क्रेडिट देता है कि नहीं देता। जो ऑडियंस मौजूद है दे आर वेरी स्मार्ट इनफ कि उनको पता है। पर मुझे इसमें खुशी है कि एक, जो उर्दू में कहते हैं कि एक दिए से दूसरा दिया जलेगा तो बात आगे बढ़ेगी। बट ऑन द अदर साइड मैं बहुत कॉन्फिडेंस के साथ और इंशाल्लाह ताला आई विल ट्राई माई लेवल बेस्ट कि मैं बहुत डिटेल में जाके लाइफ के रियल जो बेसिक्स हैं, जो रियल लाइफ है, उसका एक डिफरेंट एस्पेक्ट्स आप लोग के साथ शेयर करना चाहूँगी और दिखाना चाहूँगी कि ये रियल लाइफ है। आप में से कोई अगर ये कोई लाइफ गुजार रहा है तो इसमें कोई बुराई शर्म नहीं है। बी कॉन्फिडेंट। हम समझते हैं कि यूट्यूब वीडियोस बनाने के लिए एक स्टैंडर्ड लाइफस्टाइल होना ज़रूरी है या बिजी लाइफस्टाइल होना ज़रूरी है, ये बिल्कुल गलत है। सो इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों से एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर आप लोग से डिस्कशन करूंगी कि हम अपने घरों की, अपने लाइफस्टाइल्स की क्लिनजिंग कैसे कर सकते हैं, सफाई कैसे कर सकते हैं, किस प्रोसेस के थ्रू। सो इंशाल्लाह ताला आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। आज की वीडियो आप लोगों को इम्पॉर्टेंट और मीनिंगफुल लगी हो, प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू गिव द थम्स अप। प्लीज़ डू सब्सक्राइब माई चैनल एंड शेयर माई कॉन्टेंट विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली। Thank you so much for watching. See you all in my next video. Allah Hafiz.